शाम में वो आयशा के लैपटॉप के सामने बैठी रोहिल से स्काइप पे बात कर रही थी। जहाँ दोपहर में ही वापस चला गया था और वो इसके बाद सीधी घर आ गई थी। जब तक रोहिल ऑनलाइन नहीं हुआ वो सोचती रही थी कि 3 साल पुरानी बात रोहिल ने कभी क्यों नहीं बताई। 3 साल पहले क्या कभी इसने इशारों कनाइयों में भी बताया कि इसे सबीन फूफो का बेटा मिला था। इसकी हर सोच का जवाब नफ़ी में था। 3 साल पहले इनकी ज़िंदगियों में क्या हो रहा था। वो शरी एंड लॉ के दूसरे साल में थी। इनके एक दौर के चचा की शादी हुई थी और रोहिल ने एक दिन बहुत हंगामी अंदाज में कॉल करके अब्बा से पैसे मांगे थे। वो एकदम से चौंकी। 3 साढ़े 3 साल कबल एक दिन रोहिल का अचानक ही फ़ोन आया था। इसने अब्बा से 2 या 3 लाख रुपए मंगवाए थे। अब्बा, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मुझे वाकई ज़रूरत है। और हर क्यों के जवाब में वो यही कहता कि पाकिस्तान आकर बताऊंगा। हया को इसकी परेशानी देखकर पक्का यकीन था कि इसने किसी दोस्त की कोई कीमती शय गुम कर दी है और इसी कीमत भरने के लिए मांग रहा है। फिर पता नहीं रोहित ने अब्बा को वजह बताई या नहीं, मगर अब सारे मामले को दोबारा याद करते हुए वो सोचने लगी कि क्या इन दो वाक़यात का कोई बाहमी ताल्लुक था। सीधा सीधा पूछा तो रोहिल शायद छुपा जाए, सो इसे अंधेरे में निशाना बांधना पड़ेगा। रोहिल ऑनलाइन आ गया था और अब इसका चेहरा स्क्रीन पे नजर आ रहा था। रस्मी बातों के बाद इसने बगैर किसी तोहमीद के पूछा, तुमने जहान का कौन सा नुकसान भरने के लिए अब्बा से पैसे मंगवाए थे। लम्हे भर को तो रोहिल की समझ में नहीं आया कि वो क्या कह रही है। फिर वो ज़रा हैरत से बोला, ये तुमसे किसने कहा है। तुम पहले मेरे सवाल का जवाब दो। तुमसे जहान का कोई नुकसान हुआ था ना। जब वो तुम्हारे पास अमेरिका आया हुआ था तो तुमने अब्बा से पैसे मंगवाए थे। अंदर ही अंदर वो खुद भी गड़बड़ा रही थी। क्या पता ऐसी कोई बात ही ना हो। तुमसे ये जहान ने कहा है, वो छंबे से पूछ रहा था। जिसने भी कहा हो, तुम मेरे सवाल का जवाब दो। रोहिल वो चंद लम्हे खामोश रहा, जैसे शशोपंच में हो। तुम जहान से क्यों नहीं पूछ लेती, वो सब कुछ बता चुका है, मगर तुमसे इसलिए पूछ रही हूँ ताकि ये जान सकूँ कि मेरा भाई मुझसे कितना झूठ बोल सकता है। तल्ख लहजे में कहकर उसने रोहिल के चेहरे को देखा। वहाँ वाज़े तिलमिलाहट दर आई थी। जज्बाती ब्लैकमेलिंग काम कर गई थी। बात झूठ बोलने की नहीं है और मुझे पता है इसने तुम्हें कुछ नहीं बताया। वो बताएगा भी नहीं क्योंकि इसने मुझे भी मना कर रखा था। फिर भी मैं तुम्हें बता ही देता हूँ। फिर वो ज़रा तवक्कुफ़ से बोला, वो एक रात के लिए बहुत अचानक मेरे पास आया था। इसके बाएं कंधे पे गोली लगी थी और इसे बरवक्त तिब्बी इमदाद चाहिए थी, मगर वह अस्पताल नहीं जाना चाहता था। सो इसके कहने पे मैंने अपनी एक डॉक्टर फ्रेंड को बुलाया जो तब अपनी रेजिडेंट्स कर रही थी। इसने मेरे अपार्टमेंट में ये जहान को ट्रीट किया और बैंडेज वगैरह किया। फिर जहान ने मुझे इतना बताया कि इसके पीछे कोई है और वो किसी से भागता फिर रहा है। इसके पास तुर्की के टिकट के लिए पैसे भी नहीं थे। सो इसके पैसे मांगने पे मैंने अब्बा से कहकर रातों रात पैसे अरेंज किए थे। वो सुबह होते ही वापस तुर्की चला गया। फिर हफ्ते बाद इसने पैसे वापस भिजवा दिए। बस यही बात थी। वह हक तक सुने जा रही थी। तो अब्बा को पता है इस बात का? नहीं, और तुम मत बताना। वो पहले ही जहान से मुतनफ़िर रहते हैं। ये बात बताई तो वो तो बस जहान की लापरवाही की वजह से इससे खींचे से थे, मगर अब ऐसा नहीं है। नहीं, वो किसी और बात पे इससे बरगश्ता थे। अब मत पूछना कि वो क्या बात थी। मैं अभी जल्दी में हूँ, बाद में बता दूंगा। मगर इतना यकीन रखो कि वो जिस ज़ख्मी हालत में मेरे पास आया था, मुझे वो इसी दिन से अच्छा लगने लगा था और मैं ये वसूख से कह सकता हूँ कि वो सच बोल रहा था। जब इसने इस रात मुझे कहा था कि रोहिल, आई एम नॉट द बैड गाय, बल्कि जो मेरे पीछे हैं वो बुरे हैं। और वो दूसरी बात, इसने इसरार करना चाहा, मगर रोहिल इसे कोई मौका दिए बगैर मेज़ से अपनी चीज़ें समेटने लगा। इसे बाहर जाना था और वो जल्दी में था। हया ने बेदिली से लॉग आउट किया। इसका दिल एकदम बहुत बोझल हो गया था। इसके घर वाले इसको छोटा समझकर इससे इतनी बातें छुपाए क्यों थे आखिर।
عائشہ نے لیٹتے ہوئے بہارے پہ کمبل برابر کیا، پھر ایک نظر اسے دیکھا جو بہارے کے اس طرف لیٹی چھت کو تکے جا رہی تھی۔ وہ تینوں یوں سوتیں کہ بہارے درمیان میں ہوتی۔ اس نے عائشہ کی نگاہوں کا ارتکاز محسوس کیا تھا، یا شاید وہ اسے پکارنے کا ارادہ پہلے سے رکھتی تھی۔ کہو۔ عائشہ پہلو کے بل لیٹی نرمی سے بہارے کے گھنگریالے بالوں کو سہلا رہی تھی۔ میری جیب سے موتی کیوں نہیں نکلتے؟ میں اتنا جھوٹ نہیں بولتی، وہ چھت کو تکتی کہنے لگی۔ تم بہارے کے فلسفے کو ذہن سے نکال دو۔ یہ تو رزق ہوتا ہے، کبھی نکل آتا ہے تو کبھی نہیں۔ چند لمحے کمرے کی تاریکی میں ڈوب گئے، جس میں سبز نائٹ بلب کی مدھم روشنی پھیلی تھی۔ بہارے کی بند آنکھوں نے سانس لینے کی آواز ہولے ہولے ابھرتی رہی تھی۔ عائشہ، اس نے اس طرح چھت کو تکتے ہوئے پھر سے پکارا، کیا مجھے دنیا نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ تمہیں کیا لگتا ہے؟ پتہ نہیں، مجھے لگتا ہے جیسے میں بہت نکل آتی ہوں، اتنی دور کہ میں ان باتوں سے خود کو ریلیٹ نہیں کر پاتی جو تمہاری زندگی کا حصہ ہیں۔ حیا، دور ہمیشہ ہم جاتے ہیں، اللہ دور نہیں جاتا۔ وہ نگاہوں کا زاویہ موڑ کر عائشہ کو سوالیہ انداز میں دیکھنے لگی۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ دوریاں بہت بڑھ گئی ہیں تو انہیں ختم کرنے کی کوشش میں پہل بھی تمہیں کرنی ہوگی۔ کیسے؟ وہ بے اختیار بول اٹھی۔ تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ میرا بازو مجھ سے روز یہ سوال کرتا ہے کہ میں کون ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے پاس اس کے سوال کا کوئی اچھا جواب ہو۔ میں زندگی میں کچھ اچھا کرنا چاہتی ہوں، اس لیے تاکہ تمہارے سیب سے موتی نکل آئیں۔ نہیں، وہ ذرا خفت زدہ ہوئی، بلکہ اس لیے تاکہ مجھے اس آگ میں کبھی نہ جلنا پڑے جس سے مجھے اب بہت ڈر لگتا ہے۔ پھر اس فاصلے کو سمیٹنے کی کوشش کرو۔ کیسے؟ حیا، یہ جو ہمارا اللہ سے فاصلہ آ جاتا ہے نا، یہ سیدھی سڑک کی طرح نہیں ہوتا، یہ پہاڑ کی طرح ہوتا ہے۔ اس کو بھاگ کر طے کرنے کی کوشش کرو گی تو جلدی تھک جاؤ گی، جست لگاؤ گی تو درمیان میں گر جاؤ گی، اڑنے کی کوشش کرو گی تو ہوا ساتھ نہیں دے گی۔ عائشہ سانس لینے کو لگتا بھر کے لیے رکی۔ یہ فاصلہ بیبی سٹیپس سے عبور کیا جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر چوٹی پہ پہنچا جاتا ہے۔ کبھی بھی درمیان میں پلٹ کر نیچے اترنا چاہو گی تو پرانی زندگی کی کشش شکل کھینچ لے گی اور قدم اترتے چلے جائیں گے، اور اوپر چڑھنا اتنا ہی دشوار ہوگا، مگر ہر اوپر چڑھتے قدم پہ بلندی ملے گی۔ سو بھاگنا مت، جست لگانے کی کوشش بھی نہ کرنا، بس چھوٹے چھوٹے اچھے کام کرنا اور چھوٹے چھوٹے گناہ چھوڑ دینا۔ عائشہ گل کا چہرہ مدھم سبز روشنی میں دمک رہا تھا۔ وہ اتنا نرم بولتی کہ لگتا جیسے گلاب کی پنکھڑیاں اوپر سے گر رہی ہوں، جیسے شہد کی ندی بہہ رہی ہو، جیسے شام کی بارش کے ملائم قطرے ٹپک رہے ہوں۔ تو میں کیا کروں؟ تم اپنی کوئی بہت محبوب شے اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دو۔ اس کی بات پر حیا نے لمحے بھر کے لیے سوچا، اس کے پاس ایسی کون سی شے تھی؟ سپانچی کے ڈورم میں میرے پاس ایک ڈائمنڈ رنگ پڑی ہے، وہ بہت قیمتی ہے۔ قیمتی چیز نہیں، محبوب چیز قربان کرو۔ ضروری نہیں ہے کہ تمہاری محبوب چیز قیمتی بھی ہو، وہ مسکرا کر بولی، اور میں بتاؤں کہ تمہاری محبوب ترین شے کیا ہے؟ کیا؟ تمہاری انا، تم اسے قربان کر دو۔ مگر کس کے لیے؟ وہ ذرا حیرت سے بولی۔ اپنے چچا کی کسی بیٹی کے لیے۔ تمہارے کوئی چچا اور ان کی بیٹیاں ہیں؟ حیا نے دھیرے سے اسبات میں سر ہلا دیا۔ تم ان کے لیے وہ کرو جو تم کبھی نہیں کرتی۔ سب سے مشکل قربانی دینا چچا کے بچوں کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ مقابلہ ان سے رہتا ہے اور سب سے زیادہ ناقدرے بھی وہی ہوتے ہیں۔ میں ان کے لیے کیا کروں؟ میں ان سے کبھی زیادتی نہیں کرتی، بس میں ان کے طنز کے جواب میں زبان پہ آئے طنز کو روک نہیں پاتی۔ حیا، جو چھوٹے چھوٹے طنز اور طعنے ہوتے ہیں نا، ان سے بچا کرو۔ مکہ میں چند بڑے بڑے سردار تھے جو یوں ہی چھوٹے چھوٹے طنز کر جاتے تھے۔ پھر کیا ہوا؟ وہ بدر سے پہلے چھوٹی چھوٹی تکلیفوں سے مر گئے، کوئی خراش سے مرا تو کوئی چھوٹے سے پھوڑے سے۔ تم اپنی کزن کے لیے اپنی انا کی ضرب کو بھول جاؤ۔ میں کوشش کروں گی۔ ویسے عائشہ،
وہ ذرا سا مسکرائی۔ تم بہت پیاری ہو، جواباً عائشہ دھیرے سے ہنس دی۔ تم بھی بہت پیاری ہو حیا، اور میں بھی بہت پیاری ہوں، بہارے نے بند آنکھوں سے کہا تو وہ دونوں چونک کر اسے دیکھنے لگیں۔ گندی بچی تم جاگ رہی تھیں، چلو سو جاؤ، صبح کام پہ جانا ہے۔ عائشہ نے بہارے کو مصنوعی خفگی سے ڈانٹتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر ٹیبل لیمپ آف کیا۔ سبز روشنی غائب ہو گئی، کمرہ تاریکی میں ڈوب گیا۔ صبح سویرے کچن سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ کھلے بال انگلیوں سے سمیٹ کر جوڑے میں لپیٹتی چوکھٹ تک آئی۔ عائشہ کرسی پہ بیٹھی تھی اور اپنے آگے کھڑی بہارے کے بال بنا رہی تھی۔ آج گھر کے کام تھے، سو جنگل نہیں جانا تھا، تو بہارے باہر جدیسی گلی میں بچوں کے ساتھ کھیلنے جا رہی تھی۔ اب بہارے گل اکیلی جائے گی تو اچھی لڑکی بن کر جائے گی، ٹھیک ہے نا؟ عائشہ نرمی سے تائید چاہتی اس کی چوٹی گوند رہی تھی۔ ٹھیک، بہارے نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اور اچھی لڑکیاں جب بازار سے گزرتی ہیں تو نظریں جھکا کر گزرتی ہیں، ایسے اگر ٹھوکر لگ جائے تو؟ عائشہ نے دھیرے سے مسکراتے ہوئے چوٹی کے آخری بل ایک دوسرے میں گوندے۔ جو لڑکی اللہ کی بات مانتی ہے اسے اللہ ٹھوکر لگنے نہیں دیتا، اور جو نہیں مانتی اسے لگنے دیتا ہے۔ اس نے پونی باندھ کر نچلے بالوں کو برش کیا، پھر شانوں سے تھام کر بہارے کا رخ اپنی جانب کیا۔ اور اچھی لڑکیاں جب باہر نکلتی ہیں تو کیسے چلتی ہیں؟ بہارے کی پیشانی کے بال نرمی سے سنوارتے اس نے روز کا دہرایا جانے والا سبق پھر سے پوچھا۔ وہ ان دو لڑکیوں کی طرح چلتی ہیں جو کنویں پہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی تھیں۔ اور وہ دو لڑکیاں کیسے چل رہی تھیں؟ اس نے بہارے کی بھوری گھنگریالی لٹ کان کے پیچھے اڑسی، حیا کے ساتھ۔ اور عمر بن خطاب نے کیا کہا تھا؟ حیا والی لڑکیاں کیسی ہوتی ہیں؟ وہ ہر جگہ نہیں چلی جاتی، ہر بات نہیں کر لیتی، ہر کسی سے نہیں ملتی۔ بہارے نے انگلیوں پہ تینوں نکات جلدی جلدی دہرائے، جیسے اسے بھاگنے کی جلدی ہو۔ اور یاد رکھنا کہ جب تم میں حیا نہ رہے تو پھر جو جی چاہے کرنا، بظاہر نرمی سے کہتے عائشہ کی آنکھوں میں وہ تنبے ابھری جو بہارے کو سدھار سکتی تھی۔ بہارے نے اس بات میں سر ہلایا اور آگے بڑھ کر باری باری عائشہ کے دونوں رخسار چومے۔ عائشہ گل، بہارے گل تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ وہ بھاگ کر دروازے میں آئی تو حیا اس سے ملنے کے لیے جھکی۔ اس نے اسی طرح حیا کے دونوں گال چومے۔ حیا سلیمان، بہارے تم سے بہت پیار کرتی ہے، کہہ کر وہ باہر بھاگ گئی۔ تم بہت محنت کرتی ہو اس کی ذہن سازی کے لیے، وہ آگے چلی آئی۔ وہ جب تک بیدار ہوتی تھی وہ دونوں بہنیں حلیمہ آنٹی کے گھر سے قرآن پڑھ کر آ چکی ہوتی تھیں۔ کرنی پڑتی ہے، چھوٹی لڑکیاں تو نرم ٹہنی کی طرح ہوتی ہیں، جہاں موڑو مڑ جائیں گی۔ اگر وقت گزرنے کے ساتھ ٹہنی رنگ بدل لے، سوکھ بھی جائے تو بھی اس کا رخ وہی رہتا ہے، مگر جو بڑی لڑکیاں ہوتی ہیں نا وہ کانچ کی طرح ہوتی ہیں، اسے موڑو تو مڑتا نہیں ہے، زبردستی کرو تو ٹوٹ جاتا ہے۔ کانچ کو تراشنا پڑتا ہے اور جب تک اس کی کرچیاں نہیں ٹوٹتی اور اپنے ہاتھ زخمی نہیں ہوتے وہ مرضی کے مطابق نہیں ڈھلتا۔ صحیح کہہ رہی ہو۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ اچھا فون کدھر ہے؟ میرا کریڈٹ ختم ہے، پاکستان فون کرنا تھا۔ او سوری، یہ پڑا ہے، عبد الرحمن کا فون آیا تھا تو میں نے ادھر ہی رکھ دیا، اور یہ تمہاری چائے۔ اس نے کارڈ لیس فون اور حیا کا ناشتہ کا واحد جز چائے اس کے سامنے رکھی۔ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ بے اختیار ہی وہ پوچھ اٹھی، حالانکہ اس سے پاشا میں کوئی دلچسپی نہ تھی، بس کچھ پیپرز کا پوچھ رہا تھا، اس کے کمرے میں رکھے تھے۔ بہارے تو خوش ہوئی ہوگی اس سے بات کر کے۔ ناشتے کے برتن سمیٹتی عائشہ کے ہاتھ ذرا سست پڑے، ایک آزردگی اس کے چہرے پہ بکھر گئی۔ تم بہارے کو مت بتانا، میں نے بھی اسے نہیں بتایا، وہ اس سے بات کرنے کے لیے فون نہیں کرتا، اپنے کام کے لیے کرتا ہے بس۔ وہ اداسی سے سر جھٹک کر کام کرنے لگی۔ حیا خاموشی سے فون اور چائے کا کپ لیے باہر آ گئی۔ گھاس پہ شبنم کے قطروں کی چادر چڑھی تھی، بہارے کے پھول ہر سو خوشبو بکھیرے ہوئے تھے۔ وہ گھاس پہ بیٹھ کر چائے کے گھونٹ بھرتی تایا فرقان کا نمبر ڈائل کرنے لگی۔
फ़ोन इरम नहीं उठाया। दुआ सलाम और रस्मी से हालो हवाल के बाद वो बहुत चुभते हुए लहजे में बोली, तुम्हें आज कैसे ख्याल आ गया फ़ोन करने का? आम दिनों में हया को इस फिक्रे से ज़्यादा तब किसी शय से नहीं चढ़ती थी। इंसान जब किसी को फ़ोन करे, चाहे साल बाद ही सही, तो वो अगले का ख्याल करके ही फ़ोन करता है। इस पे किसी गले से बात का आगाज़ करना मुखातिब इस पे किसी गिले से बात का आगाज़ करना मुखातिब को ये कहने के बराबर है कि आइंदा ये ख्याल करने की ज़रूरत भी नहीं है। मगर इसने अब ज़िंदगी में इतनी तकलीफ़ सह ली थी कि इसे महसूस नहीं हुआ, या फिर वो खुद ही नज़रअंदाज कर गई। ठीक कह रही हो, मैं भी बस मसरूफ़ियत के बाइस कर ही नहीं पाती। तुम सुनाओ कैसी हो? और हाँ, मंगनी की बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। इरम का लहजा खासा रूखा था। चंद छोटी छोटी नरम सी बातें करके और इरम की छोटी छोटी तंद बातों को नज़रअंदाज करके इसने फ़ोन रखा तो उसका दिल पहले से बहुत हल्का था। इस रोज़ शाम में आयशा और बहारें जब अपने जानने वालों में किसी की फौतगी पे गई थीं तो हया ने घर ठहरना ज़्यादा मुनासिब समझा, मगर अब तनाई काट खाने को दौड़ रही थी। वो सारा दिन इकट्ठी होती थीं, फिर रात को होटल ग्रैंड के गार्ड्स गेट पे और 2 गार्ड्स जदीसी गली के सिरे पे आकर पहरा देते थे, तो एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास घेरे रहता था। अलबत्ता वो बहुत तनाई महसूस कर रही थी। पहले तो वो ऊपरी स्टडी रूम में आ गई, जहाँ इसकी तस्वीर दीवारों पे आवेज़ा थीं। इसे यूँ अपनी तस्वीर इधर देखकर हमेशा बहुत कोफ्त होती थी। वो मेट्रो स्टेशन की सीढ़ियों के दहाने पर ज़रा सी लड़खड़ाई थी। टूटी सुर्ख जूती पाँव से लटक रही थी। वो अपने सुनहरी सुकून वाले फ़्रॉक में पाशा का स्याकार से निकल रही थी, और भी तुर्की और पाकिस्तान की बहुत सी तस्वीर। पाशा के बंदे हर पल इसका ताक़ुब करते थे। इसे यकीन था वो बेदिली से बाहर आ गई। इसको ब्लैकमेल करने के लिए इसने बहुत सा सामान इकट्ठा कर रहा था, मगर कोई कमज़ोरी तो पाशा की भी होगी। कुछ सोचकर इसने गर्दन उठाकर ऊपर देखा। गोल चक्कर खाता लकड़ी का जीना तीसरी मंजिल तक जाता था। वहाँ पाशा का कमरा था। बहारें बात बेबात जिक्र करती। राहदारी का आखिरी कमरा। वो इधर गई तो नहीं थी, मगर जाने में हरज भी ना था। इसे इस घर के बारे में जितना पता होता अच्छा था। वह नंगे पाँव जीने चढ़ती ऊपर आई। चाबियों का गुच्छा इसने आयशे की दराज से निकाल लिया था। आखिरी कमरे का दरवाज़ा बंद था। इसने एक एक करके चाबियां लगानी शुरू की। चौथी चाबी पे लॉक खुल गया। इसने धीरे से दरवाज़ा धकेला। वो बहुत शाहाना तर्ज का बेडरूम था। ऊंची छत, झिलमिलाता फानूस, दीवार गिर खिड़की के हल्के सुरमई मखमली पर्दे, कालीन भी सुरमई। सारा कमरा गहरे नीले और सुरमई शेड्स में आरास्ता किया गया था। कमरे में परफ्यूम की खुशबू फैली थी। खुशबू परफ्यूम के बेहद कीमती होने की चुगली खा रही थी। इसने ड्रेसिंग टेबल पर रखी नाजुक शीशों को देखा। एक से एक महंगा परफ्यूम इधर रखा था। वो इधर उधर कमरे में टहलती, हर शय का जायज़ा लेते हुए अलमारियों की तरफ आई। एक एक करके इसने पांचों पट खोलने की कोशिश की। पहले 4 लॉकेट थे, आखिरी खुला था। इसने पट खोला तो अंदर बहुत से कीमती नफीस 3 पीस सूट हैंग्स में लटके थे। निचले खाने में एक ब्रीफकेस रखा था। इसने एहतियात से ब्रीफकेस उठाया और बेड पे आ बैठी। ब्रीफकेस लॉकेट नहीं था। हया ने इसे खोला। अंदर चंद फाइल्स रखी थी और ऊपर एक नोट पैड पे स्याह रोशनाई से तुर्की में कुछ नाम फहरिस्त की सूरत में लिखे थे। वो फहरिस्त उठाकर पढ़ने लगी। तभी ब्रीफकेस में से बैब की आवाज़ आने लगी। वो चौंकी। अंदर कुछ बज रहा था। इसने घबराकर जल्दी से कागज़ अंदर डाला तो अंगूठे पे एक हरूई स्याह रोशनी लग गई। बहुत तेज़ी से ब्रीफकेस को वापस रखकर बिस्तर की चादर की शिकन दुरुस्त करती वो बाहर निकल आई। कमरा लॉक करके जब वो जीने उतर रही थी तो लाउंज का फ़ोन बज रहा था। वो तकरीबन भागती हुई नीचे आई और फ़ोन उठाया। हेलो। जवाबन लम्हे भर को खामोशी छाई रही। फिर एयरपीस में से अब्दुर्रहमान पाशा की आवाज़ गूंजी। आयशा किधर है? वो दोनों किसी के घर गई हैं। वो ज़रा संभल कर बोली। आप क्यों पूछ रहे हैं? चंद लम्हे के लिए वो खामोश रहा, फिर बोला तो इसकी आवाज़ बेहद सर्द थी। आइंदा अगर आप मेरे कमरे में गईं या मेरे ब्रीफकेस को खोलने की कोशिश की तो अपने पैरों पे घर नहीं जा सकेंगी, समझी?
बहुत ज़बत से बोला था। हया के कदमों तले से ज़मीन सरक गई। इसने घबरा कर रिसीवर क्रेडिल पर डाल दिया, फिर अंगूठे पर लगे स्याही के धब्बे को कपड़े से रगड़कर गोया सबूत मिटाने की कोशिश की। अब्दुर्रहमान को कैसे इल्म हुआ? इसका दिमाग कुछ भी समझने से कासिर था। अलबत्ता इसके अंदर कोई इसे कह रहा था कि अब इसे यहाँ से चले जाना चाहिए। लेकिन कसर ब्यूक अदा और इन बहनों की कशिश, वो अजीब मखमे में पड़ गई। ये अदा चाय के खेत हैं। अगले रोज़ आयशा ने इसे अपनी एक अजीज़ा कुबरा खानम का लहलाता हुआ खेत दिखाते हुए बताया था। अदा चाय क्या होती है? इसने इस पौधे के तुर्की नाम का मतलब पूछा। अदा यानी जजीरा और चाय यानी टी। और अच्छा, हम टी को चाय ही कहते हैं। वो धीरे से हंस दी। कुबरा खानम एक मोमर खातून थी। इनकी फसल तैयार थी, मगर इनके पास कोई हेलर ना था जो इनके साथ फसल चुनता। सो आयशे के कहने पे हया ने लकड़ियां काटने के बजाय कुबरा खानम के साथ आधा चाय के पत्ते चुनने शुरू कर दिए। चमकते सूरज और ठंडी हवा के इम्तिजाज में काम करना मशक्क़त तलब था, मगर वो इस फितरत के करीब माहौल में खुश थी। कुबरा खानम से वो छोटी छोटी बातें पूछती रही थी, और जो बातें वो अब्दुर्रहमान पाशा के बारे में कर जाती, वो इन्हें जहन में महफूज कर जाती। इसे होटल ग्रैंड के मामलात में दिलचस्पी होने लगी थी। वो अब तनहा कहीं आती जाती नहीं थी, वरना कई दफ़ा इसका जी होटल ग्रैंड का चक्कर लगाने को चाहा था। वापस जाने का इरादा इसने फ़िलहाल मुलतवी कर दिया था। इसकी छठी हिस्स कहती थी कि बेबी का अदा में कुछ है, कुछ ऐसा जो इसे अगर मालूम हो गया तो इसके पास एक कीमती हथियार आ जाएगा जो मुस्तकबिल में इसके काम आ सकता है। शाम में वो तीनों साहिल किनारे चटाई पे बैठी थीं। आयशा को आज 2 सीप मिले थे, सो वो इन्हें खोल रही थी। हया अब बड़े सीप नहीं चुनती थी, बल्कि बादाम के साइज़ की सीपों के खाली खोल रेत से उठा लेती और अब इन्हीं के ढेर को लिए वो एक माला परो रही थी। साथ ही बहारें अपने पजल बॉक्स के साइलेट्स को ऊपर नीचे कर रही थी। हया, मैं इसे कभी नहीं खोल पाऊंगी। इसका लहजा मायूस कुन था। हया ने नन्हे खौल को सुई में परोते हुए सर उठाकर इसका उदास चेहरा देखा, फिर गर्दन आगे झुकाकर इस पे लिखी नज़म को पढ़ा। ये बहुत आसान है बहारे, ठहरो, मैं तुम्हें एक मिनट देती हूँ। इसने दोबारा से वो नज़म पढ़ी, फिर समझ कर बोली, ये एक सफ़ेद छोटी सी आँख है जो चांदी के संदूक में बंद होती है, और वो संदूक नमकीन गहराई में रखा होता है। बहारें, वो कौन सी गहराई है जो नमकीन होती है? बहारें जो उदास नज़रों से पजल बॉक्स को देख रही थी, एकदम चौंकी।